Assalamu alaikum. I am Major X and you are watching The Officer's Brief. नाज़रीन, मिडल ईस्ट की ये जंग अब शिद्दत इख्तियार करती जा रही है और हमारे पास कुछ खास न्यूज़ हैं और लेंगे उनका हम जायजा. Today, an Iranian missile struck Prince Sultan Air Base in Saudi Arabia, damaged 5 US Air Force refueling aircraft on the ground. 5 refueling aircrafts को टारगेट किया है ईरानियन मिसाइल ने, ऐसा कहना है और क्लेम करना है ईरानी न्यूज़ एजेंसी ने. इसके साथ साथ नाजरीन यूएस मीडिया भी क्लेम कर रहा है यूएस एयर फोर्स हैज़ टारगेटेड अ स्पेस रिसर्च सेंटर इन तेहरान that was being used for research on nuclear weapons and intercontinental ballistic missiles capable of reaching the US. More than 20 nuclear scientists were also killed in this attack. जी हाँ नाज़रीन, तो यूएस मीडिया क्लेम कर रहा है कि उसने डिस्ट्रॉय कर दिया है एक न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर को तेहरान में, जिसमें 20 से ज़्यादा न्यूक्लियर साइंटिस्ट भी मारे गए. इसके साथ साथ नाज़रीन ईरानियन मीडिया एंड नॉर्थ कोरियन स्टेट टेलीविजन्स claiming that Netanyahu was killed along with his brother and 6 generals. जबकि ग्लोबल न्यूज़ इंटरनेशनल जिसका ताल्लुक नाइजीरिया से है, उसने इस क्लेम को डिनाई किया है एंड दे आर सेइंग दैट नेतन्याहू इज स्टिल अलाइव. हमारे पास इंफॉर्मेशन है जो कि फॉक्स न्यूज़ ये क्लेम कर रहा है दैट यूएस फोर्सेस कैरिड आउट अ लार्ज स्केल स्ट्राइक ऑन ईरान्स खार्क आइलैंड, डिस्ट्रॉइंग मोर देन 90 मिलिट्री टारगेट्स इंक्लूडिंग मिसाइल्स, स्टोरेज bunkers. Iranian press TV claiming that a missile has reportedly struck the Dubai office of Citibank, one of the largest US financial institutions operating in the Persian Gulf. इसके साथ साथ नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें कि इस्लामाबाद में कल 3 ड्रोन्स जिनको न्यूट्रलाइज किया पाकिस्तानी डिफेंस सिस्टम ने, और कहा यह जाता है कि ये ड्रोन्स अफगानिस्तान की तरफ से आए और मुख्तलिफ टारगेट्स को हिट करना चाहते थे. इसके अलावा गुज़िश्ता रात रेड किया गया है चाबहार पोर्ट पर, उसकी तफसीलात भी आपको बताते हैं. द रेवोल्यूशनरी गार्ड्स रेडेड अ वेयरहाउस ऑन द आउटस्कर्ट्स ऑफ द पोर्ट ऑफ चाबहार इन विच अ लार्ज नेटवर्क हैज़ बस्टेड. In this operation, more than hundreds of Indians and 20 Afghans were arrested who were spying for Iran's enemies and were also making drones. These drones were flying from inside Iran and targeting Iranian installations. The goods seized during the raid have surprised security experts. Among the recovered items are the latest secret satellite phones, a one-page log of crypto wallet, which has evidence of the transfer of millions of dollars in digital currency. Investigative sources claimed that such sensitive messages and maps have been found from this hard drive that show that this Chabahar center was a major source of financial support and providing the BLA with the latest equipment. The most important findings is that funds were being transferred through this network to use specific elements of the Baloch Unity Committee as a soft power. The plan was to divert the ongoing protest wave in Balochistan according to the agenda of Mossad and Indian intelligence agencies so that CPEC and the other development projects in the region could be sabotaged. After this operation, intelligence sharing between Tehran and Islamabad is likely to accelerate. Sources say that the interrogation of the arrested Indians and Afghan agents may reveal more information. इन सब पे बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कर्नल एक्स. वेरी वार्म वेलकम कर्नल एक्स सर. जी मेरे साहब, थैंक यू वेरी मच. देखें जी, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त पूरी दुनिया में जो मुसलमान ममालिक हैं वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम के अंदर आए हुए हैं. अच्छा, ये तो एक बात सबको पता है, मालूम है. मैं इस वक्त ख़ास तौर पे जिक्र करना चाहूँगा कि ये बेसिकली जो है इजराइल के रूल्स ऑफ एंगेजमेंट है. आप देखें कि वो हर जगह के ऊपर मुस्लिम कंट्रीज़ जो कि अच्छी फ़ौज, तकड़ी फ़ौज रखते हैं और जिनके अंदर डेमोक्रेसी है और जो कर रहे हैं, उनको सारों को एंगेज कर रहा है इसराइल. एक तरफ उसने टर्की तैयब उर्दगान साहब को थ्रेट किया है कि जी वाई आर यू टॉकिंग अबाउट शिया एंड सुन्नी एंड वन मुस्लिम अंडर वन फ्लैग. हम ये डिवाइड एंड रूल हम पिछले 50 सालों से करते आए हैं, बल्कि सारी ज़िंदगी से करते हैं. ये इनकी टैक्टिक्स है, दिस इज़ इन देयर ब्लड. आई एम टॉकिंग अबाउट द जूस. तो
اس کو منع کر رہا ہے وچ از ٹوٹلی ریڈیکولس کہ بھی آپ یہ بات نہ کریں، شیعہ سنی کو یونائٹ کرنے کی بات نہ کریں، آپ کی اس بات کی وجہ سے ہمارا تھریٹ لیول جو ہے وہ انکریز ہوتا ہے۔ میں یہ سمجھنے کے اور دنیا کس طرح اس کو ڈائجسٹ کر رہی ہے، یہ تو ایک میٹر آف کنسرن ہے سب کے لیے۔ اچھا، دوسری طرف اب جو افغانستان کر رہا ہے یہ بھی بیسیکلی آپ کو پتہ ہے یہ را ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ جو انڈیا کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس سے انفلوئنسڈ ہے، اور جو انڈیا یہ جو گیم ڈال رہا ہے افغانستان کے تھرو، میں تو گیم ہی کہوں گا اس کو، سوری تھوڑا سا نان پروفیشنل بات کر رہا ہوں، لیکن اٹ از لائک دیٹ۔ تو وہ اسرائیل کے ایک پپٹ ہے مودی صاحب، اور انہوں نے اپنی جو ڈوریاں ہیں وہ نیتن یاہو صاحب کے، آئی ڈونٹ نو ہی از الائیو اور ناٹ، ان کے ہاتھ میں دی ہوئی ہیں، اور جس طرح وہ چل رہے ہیں اس طرح کھیلے چل رہے ہیں۔ لیکن آپ کو ایک بات کلیئر بتاتا جاؤں کہ اگر یہ اس طرح ہونے جا رہا ہے، اور یہ جو ایک وار ہے جس کے اندر جو ٹیریٹری کے انٹرسٹ اور پیسے کا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے اور ریلیجس وار کنورٹ ہو جاتی ہے، تو دس از گوئنگ ٹو بی اے بلڈی وار۔ اور ایک انگریزی کا مشہور کہاوت ہے کہ چیریٹی بگنز ایٹ ہوم، لیکن جب اس قسم کی جنگیں آ جاتی ہیں تو پھر کہا جاتا ہے کہ سیکریفائس بگنز ایٹ ہوم۔ تو مودی صاحب اپنے آپ کو سیکریفائز کرنے کے لیے از ہی ریڈی اور ناٹ، آئی ڈونٹ نو، یہ تو مودی از دی بیسٹ جج ٹو گیو دس آنسر۔ تو اس کے لیے پھر ان کو تیار ہونا چاہیے، کیونکہ یہ اب پوری دنیا میں جو وار ٹیکٹکس ہیں، وار اسٹریٹجکس ہیں، وہ اسٹریٹجیز ہیں سوری، وہ چینج ہو گئی ہیں، اور وہ ایک ایسیمیٹرک وار کے اندر آ گئی، جس میں جو ویک کنٹریز ہوتے ہیں ان کے پاس سوائے شہادت کے اور کچھ نہیں رہتا، اور وہ دوسرے جو سپر پاورز ہوتی ہیں، آپ کے سامنے ایران نے بڑا ٹف ناک دیا، پنچ دیا، دے پنچ بیک آن دی فیسز آف سپر پاورز۔ تو میرا خیال ہے کہ مودی شوڈ ایکٹ کیئرفلی، اپنی قوم کا سوچنا چاہیے، ان کو اپنی غریب عوام کی خوشحالی کا سوچنا چاہیے، رادر کہ ان کو ایک جنگ کے اندر، ایک بلڈی وار کے اندر ڈریگ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ تو میں تو اتنا ہی کہوں گا۔ تھینک یو ویری مچ میجر صاحب، گاڈ بلیس یو۔ جی ناظرین، تو ہمارے ساتھ بنے رہیے گا، جڑے رہیے گا، ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملیں گے آپ کو ایک نئی خبر کے ساتھ۔